अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। तो आइए आज की आयत शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ गदौत मिन अहलिका तुबव्विउल लिलमुमिनीना वक़ाइदा लिलक़िताल वल्लाहु समीउल अलीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, याद कीजिए जबकि सुबह को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकले थे और मुसलमानों को जंग के मोर्चों में मामूर कर रहे थे, जबकि अल्लाह सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। यहाँ से सूरह अल इमरान के निफ्स सानी के दूसरे हिस्से का आगाज हो रहा है, जो 6 रुकूआत पर मुहित है। ये 6 रुकू मुसलसल गज़वा अहद के हालात और वाक़यात और इन पर तबसरे पर मुश्तमिल है। गज़वा औस शव्वाल 3 हिजरी में पेश आया था। इससे पहले रमज़ान 2 हिजरी में गज़वा बदर पेश आ चुका था, जिसका तज़किरा हम सूरह अनफ़ाल में पढ़ेंगे, इसलिए कि तरतीब साफ ना तो तरतीब ज़मानी के एतबार से है और ना ही तरतीब नज़ूली के मुताबिक। गज़वा बदर में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को बहुत ज़बरदस्त फतह दी थी और कुफ़ार मक्का को बड़ी ज़क पहुंची थी। इनके 70 सरबराहों लोग मारे गए थे, जिनमें कुरैश के तकरीबन सारे बड़े बड़े सरदार भी शामिल थे। अहले मक्का के सीनों में इंतकाम की आग भड़क रही थी और इनके इंतकामी जज्बात लावे की तरह खोल रहे थे। चुनाचा 1 साल के अंदर अंदर इन्होंने पूरी तैयारी की और तमाम साजो सामान जो वो जमा कर सकते थे जमा कर लिया। अबू जहल गज़वा बदर में मारा जा चुका था और अब कुरैश के सबसे बड़े सरदार अबू सुफियान थे। अबू सुफियान चूंकि बाद में ईमान ले आए थे और सहाबियत के मर्तबे से सरफराज हुए थे, लिहाजा हम इनका नाम एहतराम से लेते हैं। अबू सुफियान 3000 जंगजुओं का लश्कर लेकर मदीना पर चढ़ दौड़े। अहले मक्का अपनी फतह यकीनी बनाने के लिए एक दफ़ा अपने बच्चों और ख़ास तौर पर ख़वातीन को भी साथ लेकर आए थे, ताकि इनकी गैरत बेदार रहे। अगर कहीं मैदान से हमारे कदम उखड़ गए तो हमारी औरतें मुसलमानों के कब्जे में चली जाएंगी। अबू सुफियान की बीवी हंदा बिन्त अतबा भी लश्कर के हमरा थी। वो भी बाद में फतह मक्का के बाद मौके पर ईमान ले आई थी। गज़वा बदर में हंदा का बाप, भाई और चचा मुसलमानों के हाथों वासिल जहन्नुम हो चुके थे, लिहाजा इसके सीने के अंदर भी इंतकाम की आग भड़क रही थी। मक्का का शायद ही कोई घर बचा हो जिसका कोई फर्द गज़वा बदर में मारा ना गया हो। इस मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मदीना में एक मशावरत मुनक्किद फरमाई कि अब क्या हुकमत अमली इख्तियार करनी चाहिए, जबकि 3000 का लश्कर मदीना पर चढ़ाई करने आ रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना रुझान इस तरफ था कि इस सूरत हाल में हम अगर मदीना में महसूल होकर मुकाबला करें तो बेहतर रहेगा। अजीब इत्तफाक है कि रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन अबी की भी यही राय थी, लेकिन वो लोग जो बदर के बाद ईमान लाए थे वो और जो गज़वा बदर में शरीक नहीं हो पाए थे, इनमें से खास तौर पर नौजवानों की तरफ से खसूसी जोश और खरोश का मुजाहिरा हो रहा था कि हमें मैदान में निकल कर दुश्मन का डट कर मुकाबला करना चाहिए। हमें तो शहादत दरकार है, हमें आखिर मौत से क्या डर है। शहादत मतलूब व मकसूद मोमिन, ना माल गनीमत ना कशोर कशाई। चुनांचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके जज्बात का लिहाज करते हुए फैसला फरमा दिया कि दुश्मन का खुले मैदान में मुकाबला किया जाएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1000 की नफरी लेकर मदीना से जबल अहद की जानिब कोश फरमाया। इस रास्ते ही में अब्दुल्ला बिन अबी अपने 300 आदमियों को साथ लेकर ये कहकर वापस चला गया कि हमें मशवरे पर अमल नहीं होता और हमारी बात नहीं मानी जाती तो हम ख्वामखा अपनी जानें जोखियों में क्यों डालें। 300 मुनाफिकीन के चले जाने के बाद इस्लामी लश्कर में सिर्फ 700 अफराद बाकी रह गए थे, जिनमें कमज़ोर ईमान वाले भी थे। चुनांचे दामिन अहद में पहुंचकर मदीना के 2 खानदानों बनु हारसा और बनु सलमा के कदम भी थोड़ी देर के लिए डगमगाए और इन्होंने वापस लौटना चाहा, लेकिन फिर अल्लाह ताला ने इनको हौसला दिया और इनके कदम जमा दिए। इसके बाद जंग हुई तो अल्लाह की तरफ से मदद आई। अल्लाह ने लश्कर इस्लाम को फतह दे दी और मुशरिकीन के कदम उखड़ गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और पहाड़ को अपनी पुष्ट पर रखा था
اور اس کے دامن میں صف بندی کی تھی۔ سامنے دشمن کا لشکر تھا، پہاڑ میں ایک درا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اندیشہ تھا کہ ایسا نہ ہو کہ وہاں سے ہم پر حملہ ہو جائے اور ہم دو طرف سے چکی کے دو پارٹوں کے درمیان آ جائے، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درہ پر حضرت عبداللہ بن جبر رضی اللہ عنہ کی امارت میں 50 تیر انداز تعینات فرما دیے تھے اور انہیں تاکید فرمائی تھی کہ یہاں سے مت ہلنا، چاہے تم دیکھو کہ ہم سب مارے گئے ہیں اور ہمارا گوشت چیلے اور کوے نوش رہے ہیں، تب بھی یہ جگہ مت چھوڑنا۔ لیکن جب مسلمانوں کا فتح ہوئی تو درے پر مامور حضرات میں اختلاف رائے ہو گیا۔ ان میں سے اکثر نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو اتنی تاکید فرمائی تھی وہ تو شکست کی صورت میں تھی، اب تو فتح ہو گئی ہے، لہٰذا اب ہمیں بھی چل کر مال غنیمت جمع کرنے میں باقی سب لوگوں کا ساتھ دینا چاہیے۔ حضرت عبداللہ بن جبر رضی اللہ عنہ وہاں کے لوکل کمانڈر تھے، وہ انہیں منع کرتے رہے کہ یہاں سے ہرگز مت ہٹو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یاد رکھو، لیکن وہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کر چکے تھے۔ ان میں سے 30 افراد درہ چھوڑ کر چلے گئے اور صرف 10 باقی رہ گئے۔ خالد بن ولید جو اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے، مشرکین کی گھڑا سوار فوج کے کمانڈر تھے، ان کی عقابی نگاہ نے دیکھ لیا کہ وہ درہ خالی ہے، ان کی پیدل فوج شکست کھا چکی تھی اور بھگدڑ مچ چکی تھی۔ ایسے میں وہ اپنے 200 گھڑ سواروں کے دستے کے ساتھ احد کا چکر کاٹ کر شکست سے اس درے کے راستے مسلمانوں پر حملہ آور ہو گئے۔ درے پر صرف 15 تیر انداز باقی تھے، ان کے لیے 200 گھڑ سواروں کی یلغار کو روکنا ممکن نہیں تھا اور وہ مزاحمت کرتے ہوئے شہید ہو گئے۔ اس اچانک حملے سے یکلک جنگ کا پانسا پلٹ گیا اور مسلمانوں کی فتح شکست میں بدل گئی۔ 70 صحابہ کرام رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی زخمی ہو گئے، خود کی کڑیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار میں گھس گئی اور دندان مبارک شہید ہو گئے۔ خون اتنا بہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے ہوشی طاری ہو گئی اور یہ بھی مشہور ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا ہے۔ اس سے مسلمانوں کے حوصلے پست ہو گئے، لیکن پھر جب حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو پکارا تو لوگ ہمت کر کے جمع ہوئے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فیصلہ کیا کہ اس وقت پہاڑ پر چڑھ کر بچاؤ کر لیا جائے اور آپ تمام مسلمانوں کو لے کر کوہ احد پر چڑھ گئے۔ اس موقع پر ابو سفیان اور خالد بن ولید کے مابین اختلاف رائے ہو گیا۔ خالد بن ولید کا کہنا تھا کہ ہمیں ان کے پہاڑ پر چڑھنا چاہیے اور انہیں ختم کر کے ہی دم لینا چاہیے، لیکن ابو سفیان بڑے حقیقت پسند اور زیرک پسند شخص تھے، انہوں نے کہا کہ نہیں، مسلمان اونچائی پر ہیں اور وہ اوپر سے پتھر پھینکیں گے اور تیر برسائیں گے تو ہمارے لیے شدید جانی نقصان کا اندیشہ ہے، ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا، یہی بہت ہے۔ چنانچہ مشرکین وہاں سے چلے گئے۔ مطالعہ آیات سے قبل غزوہ احد کے سلسلہ واقعات کا یہ اجماعی خاکہ ذہن میں رہنا چاہیے۔ غزوہ احد کی صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ عنہ کے حجرے سے برآمد ہوئے تھے اور جنگ کے درمیان میں صف بندی کر رہے تھے، وہاں مورچے معین کر رہے تھے اور ان میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو مامور کر رہے تھے۔ جیسے کہ آج ہم نے ایک آیت کا ترجمہ تفصیل بیان کی ہے، اس میں غزوہ احد کا قصہ بیان کیا گیا، تو انشاءاللہ آج کی ویڈیو آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی اور پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔